टंडोबागो रिपोर्ट शहजाद मेमन टंडोबागो के करीब गांव समाओ तुर्क के रिहायशी खमीसो तुर्क ने सरकारी खर्च पर इलाज कराने के लिए अपील की है। खमीसो तुर्क का कहना है कि वो शदीद माली मुश्किलात का शिकार है और काफ़ी अरसे से घुटने की तकलीफ में मुब्तला है, जिसकी वजह से चलना फिरना और रोज़मर्रा के काम अंजाम देना भी मुश्किल हो गया है। उन्होंने बताया कि वो इंतहाई गरीब हैं और इनके घर का वाहिद सहारा इनका एक बेटा है जो मजदूरी करता है और योमिया सिर्फ 500 रुपये कमाता है। इस महदूद आमदन से घर का खर्च पूरा करना ही मुश्किल है, जबकि इलाज करवाना इनके बस से बाहर है। मुनासिब इलाज ना होने की वजह से इनकी तकलीफ दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। खमीसो तुर्क ने हल्के के मुंतखब रुकन सिंध असम्बली MPA अरबाब अमानुल्लाह, ज़िला इंतजामिया, महकमा सेहत और दीगर मुखिर हज़रात से अपील की है कि इनकी हालत पर रहम करते हुए सरकारी खर्च पर इनका इलाज करवाया जाए। इनका कहना है कि अगर बर वक्त इलाज फराहम किया जाए तो वो दोबारा सेहतमंद होकर मामूल की ज़िंदगी गुजार सकते हैं। खबर शामिल करते नसीराबाद से हमारे नुमाइंदे शराज अली तनियों की रिपोर्ट के मुताबिक PP के मुंतखब MPA नवाबजादा बुरहान खान चांडियो और इनके फर्जंद जूनियर नवाबजादा शबीर अहमद चांडियो ने नसीराबाद का दौरा किया। उन्होंने मेज़बान रोशन अली शेख की दावत पर नुनारी मोहल्ला पहुंचकर अवामी फलाह बहबूद के लिए कायम करदा मुफ्त लाइफ लेबॉर्ट्री खदमती अदारे का बाकायदा इफ्तिताह किया। इफ्तिताह के मौका पर खैर बरकत की दुआ मांगी गई। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए MPA नवाबजादा बुरहान खान चांडियो ने कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की बेहतरीन हिकमत अमलियों के बदौलत अवाम में खुशहाली का वाजिया पैगाम पहुंच चुका है। पीपल्स पार्टी की जानिब से हारी कार्ड, बीज खाद, ज़रूरी सहूलियात, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और घरों की तामीर के मंसूबे दरअसल रोटी कपड़ा और मकान के मंशूर का तसलसल है। उन्होंने मज़ीद कहा है कि इंसानियत की खिदमत सबसे बड़ी इबादत है और इलाके में मुफ्त तिब्बी सहूलियात की फराहमी एक नेक अमल है जिससे गरीब आवाम को बड़ा फ़ायदा पहुंचेगा। तकरीब में PP सिटी नसीराबाद के सदर वसीम राजा शेख, एडमिनिस्ट्रेटर ऑफिसर अताउल्लाह चट्टू, कौंसलर हाजी वसीर फलपुटो, हाजी मोहम्मद रफीक शेख, बख्श अली चांडियो, बाबू अल्ताफ कांधड़ू, हाफिज आशिक फलपुटो, यूसुफ शाबरानी, आबिद पहवर, शमन तनियो, हकीम चांडियो और दीगर मौजूदीन ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मेज़बान रोशन अली शेख ने मेहमानों का शानदार इस्तकबाल किया और इन्हें अजरक के तोहफे पेश किए। शहरियों ने मुफ्त लेबॉर्ट्री के क़याम को सराहते हुए इसे गरीब मरीजों के लिए एक बड़ा रिलीफ करार दिया। शहरियों की जानिब से फलाही इदारे के क़याम पर रोशन अली शेख की काविशों को खराज तहसीन। हारून-आबाद आखिर इस मुल्क में कभी किसी दीनी आलम को इक़्तिदार की कुर्सी पर क्यों नहीं बिठाया गया? अगर मसला शख्सियात का था तो हज़रत मौलाना मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह मौजूद थे, मगर इन्हें पसंद नहीं किया गया। अगर इनसे इख्तलाफ था तो मौलाना यूसुफ बिनोरी रहमतुल्लाह अलैह जैसे जलील कदर आलम मौजूद थे। मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह जैसी हमाजहत शख्सियत भी मौजूद थी, फिर इन्हें इक़्तिदार में क्यों ना आने दिया गया? हाजी मलिक रशीद अहमद अवान रुकन मजलिस शुरा पंजाब, जमीयत उलमा इस्लाम पंजाब के मजलिस शुरा के रुकन और ज़िला बहावलनगर के ज़िले अमीर हाजी मलिक रशीद अहमद अवान ने कहा है कि आज भी अगर किसी को मौलाना फजल रहमान पसंद नहीं तो क्या मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी जैसे इल्मी और आलमी सतह पर तस्लीम शुदा आलम मौजूद नहीं? क्या मुफ्ती मुनीबुर रहमान जैसे संजीदा और मतवाज़न मिजाज आलम इस काबिल नहीं कि कौमी मामलात में क़यादत का किरदार अदा करे? असल मसला शख्सियात नहीं, असल मसला सोच है। हाजी मलिक रशीद अहमद अवान ने मज़ीद कहा है कि पाकिस्तान में इक़्तिदार हासिल करने के लिए शर्त ये नहीं कि आप कितने मुखलिस दयानतदार या इस्लामी फ़िक्र रखते हैं, बल्कि शर्त यह है कि आपकी सोच अंग्रेज़ के बनाए हुए निज़ाम से हम आहंग हो। अगर कोई शख्स खालिस इस्लामी फ़िक्र के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करता तो इसका रास्ता रोकने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया जाता है। हारून-आबाद गवर्नर पंजाब से राना जुनेद अख्तर की अहम मुलाकात, इलाकाई मसाइल तंजीम नू और इलेक्शन तैयारियों पर तफसीली गुफ्तगू। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तहसील फोटाबाज के सीनियर रहनुमा राना जुनेद अख्तर खान ने गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से गवर्नर हाउस लाहौर में खुसूसी मुलाकात की। इस मुलाकात में हारून-आबाद फोटाबाज के आने वाले इलेक्शन, पार्टी के तंजीम नू, इलाकाई मसाइल जैसे पानी की किल्लत, तालीम, सेहत की सहूलियात, सड़कों की मरम्मत और दीगर अवामी मसाइल पर तफसीली और बामकसद तबादला ख्याल हुआ। गवर्नर पंजाब ने फोटाबाज समेत जिला में पीपल्स पार्टी को मज़ीद मुनज़्ज़म और मुतहरिक बनाने का पुख्ता अज़म जाहिर किया, जबकि इलाकाई मसाइल खुसूसी तौर पर काश्तकारों की फसल के मुनासिब रेट और नहरी पानी की कमी और टैक्सों की भरमार और रोज़मर्रा ट्रैफिक चालान की मुतल्लिका हुकाम से गुफ्त शनीद करके गरीब आवाम की मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए हल निकालने के लिए फौरी इक़दाम उठाए की यकीन दहानी कराई। राना जुनेद अख्तर खान ने कहा है कि अवाम की अक्सरियत की पीपल्स पार्टी की हमायत इस बात का सबूत है कि बहुत सी अहम शख्सियात जो अपनी बरादरियों में आला मुकाम और शोहरत के मालिक हैं वो पीपल्स पार्टी में शमूलियत अख्तियार करने का फैसला कर चुके हैं। मुनासिब वक्त पर इनकी शमूलियत का ऐलान किया जाएगा। इंशाअल्लाह अवामी ताकत की बदौलत पीपल्स पार्टी एक बार फिर इंतखाबी मैदान में जोरदार अंदाज से नुमाया होगी।
صادق عباس سے خبر دیتے چلے جام طالب حسین ملنگی کی رپورٹ کے مطابق RPO بہاولپور غازی صلاح الدین کے احکامات پر DPO عرفان علی سمو، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رحیمیہ خان کی زیر نگرانی ٹریفک پولیس عوامی خدمت کے جذبے کے تحت اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہے۔ ہمارا مقصد کسی بھی شہری کو بلا وجہ پریشان یا تنگ کرنا ہرگز نہیں، بلکہ اصل ہدف شہریوں میں ٹریفک قوانین سے متعلق آگاہی پیدا کرنا اور ان پر مکمل عمل درآمد کو یقینی بنانا ہے۔ جرمانے یا چلان کے لیے ہمیں کوئی خوشی حاصل نہیں ہوتی، بلکہ کسی شہری کو ٹریفک معاملے پر پریشان دیکھ کر ہمیں خود بھی دلی تکلیف ہوتی ہے۔ ان خیالات کا اظہار DSP ٹریفک پولیس محمد ساجد نے گزشتہ روز پریس کلب کے نو منتخب عہدیداران کی مبارکباد دینے کے بعد میر دی پریس پروگرام کے دوران صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ ٹریفک قوانین پر کسی بھی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ قوانین شہریوں کی جان مال کے تحفظ کے لیے بنائے گئے ہیں۔ ٹریفک پولیس میں پسند ناپسند یا ذاتی بنیادوں پر کوئی کارروائی نہیں کی جاتی، بلکہ حق، سچ اور میرٹ کی بنیاد پر ہی چالان کیے جاتے ہیں۔ DSP ٹریفک پولیس محمد ساجد نے واضح کیا کہ اگر کسی شہری کو یا شکایت ہو، اس کے ساتھ بلا وجہ یا ناجائز جرمانہ یا چالان کیا گیا، تو وہ بلا جھجک مجھ سے براہ راست ملاقات کر سکتا ہے۔ اس کی شکایت کو سنا جائے گا اور اگر واقعی زیادتی ہوئی ہوگی تو انشاءاللہ اس مکمل ریلیف فراہم کیا جائے گا۔ پولیس عوام کے محافظ ہیں اور عوامی مسائل کا حل ہماری اولین ترجیح ہے۔ اس موقع پر ٹریفک پولیس ہیڈ کوارٹر انچارج انسپکٹر شاہد عمران سنگھیڑا نے دیہی علاقوں میں ٹریفک قوانین کی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ دیہی علاقوں میں بھی ٹریفک قوانین کی پابندی انتہائی ضروری ہے۔ انہوں نے شہریوں کو تلقین کی ہے کہ موٹر سائیکل چلاتے وقت لازمی طور پر ہیلمٹ پہنے، کم عمر بچوں کو موٹر سائیکل گاڑی چلانے کی اجازت نہ دیں، اوور سپیڈنگ سے گریز کریں اور ٹریفک اشاروں کی پابندی کریں، سیٹ بیلٹ پہنے تاکہ قیمتی جانوں کو محفوظ بنایا جا سکے۔ آخر میں انہوں نے کہا کہ ٹریفک پولیس کی جانب سے آگاہی مہم کا مقصد صرف چالان کرنا نہیں، بلکہ عوام کی محفوظ سفر کو سہولیات فراہم کرنا ہے۔ شہری تعاون کریں گے تو حادثات میں واضح کمی لائی جا سکتی ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس کے لیے گاڑی آپ کی دہلیز پر مہیا کی جائے گی، جیسا کہ بہت جلد شیڈول کے مطابق دیہی علاقوں میں ڈرائیونگ لائسنس بنانے کے لیے گاڑی موجود ہوگی۔ مانگا منڈی ملتان روڈ پر ٹریفک حادثہ، 4 افراد شدید زخمی۔ مانگا منڈی ہونڈا سوک گاڑی پر سوار 3 افراد جو لاہور بھائی پیرو جا رہے تھے۔ مانگا منڈی ہونڈا سوک گاڑی تیز رفتاری کے باعث کلٹی کھا کر موٹر سائیکل سوار سے ٹکرا گئی۔ شاہدین اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی گاڑی جائے حادثہ پر پہنچ گئی۔ ریسکیو 1122 نے طبی امداد کے بعد زخمیوں کو مریم نواز اسپتال مانگا منڈی شفٹ کر دیا۔ شامل کرتے ہیں بہاولپور سے مائی نمائندہ سید چودھری کی رپورٹ کے مطابق کمشنر بہاولپور ڈویژن مسرت جبین نے بہاول وکٹوریہ اسپتال کا کارڈک سینٹر اور شعبہ ایمرجنسی کا دورہ کیا۔ بہاول وکٹوریہ اسپتال کے کارڈک سینٹر میں کیتھ لیب گئی اور انجیوگرافی کی مشین کا معائنہ کیا۔ کمشنر بہاولپور ڈویژن مسرت جبین نے کارڈک سینٹر میں زیر علاج مریضوں کی عیادت کی اور علاج معالجہ کی فراہم کی جانے والی سہولیات کا بھی جائزہ لیا۔ کمشنر بہاولپور ڈویژن مسرت جبین نے صفائی ستھرائی کے انتظامات کا بھی جائزہ لیا اور مزید صفائی کی ہدایات جاری کی۔ مریضوں کے علاج معالجہ کے معیار کو مزید بہتر کیا جائے۔ کمشنر بہاولپور ڈویژن مسرت جبین مفت ادویات کی فراہمی پنجاب حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ کمشنر بہاولپور ڈویژن مسرت جبین عوام کو بہترین سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ کمشنر بہاولپور ڈویژن مسرت جبین غیر فعال شدہ مشینری کو جلد از جلد فعال کیا جائے۔ کمشنر بہاولپور مسرت جبین زیر علاج مریضوں کو علاج معالجہ کی بہترین سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ شامل کرتے ہیں بہاولپور سے ہمارے نمائندہ سید چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بہاولپور سید حسن رضا کا ریڈی بازار اچ شریف کا دورہ۔ ریڈی بازار میں صفائی ستھرائی انتظامی امور کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر احمد پور شرکیہ نوید حیدر بھی ہمراہ تھے۔ عوام کو صاف اور منظم ماحول کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ تجاوزات خاتمے کے لیے مؤثر انتظامات پر زور دیا۔ پیدل چلنے والوں کے لیے راستے کشادہ رکھنے کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا روزانہ صفائی اور بروقت کوڑا اٹھانے کے احکامات دیے۔ ریڈی بازار روزمرہ ضروریات کی فراہمی میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ انتظامات میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ سیالکوٹ کے مقامی ہوٹل میں فکر سہن تنظیم کا تیسرا یوم تاسیس بڑے پروکار طریقے سے منایا گیا، جس میں شعراء، ادبی شخصیات، صحافیوں اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مزید احوال جانتے ہیں ضلعی بیورو چیف سیالکوٹ شکیل سیٹھی سے۔ آج شہر اقبال سیالکوٹ میں علمی، ادبی اور فکری سرگرمیوں کے فروغ کے لیے سرگرم تنظیم فکر سہن کا تیسرا یوم تاسیس نہایت وقار اور سادگی کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب کی صدارت تنظیم کے سرپرست اعلیٰ اسلم شاہد نے کی۔ تقریب میں شعراء، ادبی شخصیات، صحافیوں اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ تقریب کی صدارت کرتے ہوئے سرپرست اعلیٰ محمد اسلم شاہد نے کہا کہ فکر سہن نے مختصر عرصے میں ادب، شعور اور مثبت فکری رجحانات کے فروغ میں نمایاں کردار ادا کیا ہے اور آئندہ بھی یہ تنظیم نوجوانوں کو قلم اور فکر کے ذریعے معاشرے میں مثبت تبدیلی لانے کا شعور دیتی رہے۔ تقریب کے دوران تنظیم کی نئی باڈی کا باقاعدہ اعلان بھی کیا گیا، جس میں ممتاز شاعر، پروفیسر اور
نقاد ڈاکٹر مظفر ممتاز ایڈوکیٹ کو فکر سوہن کا صدر نامزد کیا گیا. امانت اللہ چودھری کو جنرل سیکرٹری کے عہدے پر نامزد کیا گیا. ناصر مغل کو بطور سیکرٹری نامزد کیا گیا. نشر و اشاعت کے لیے روبی طارق کا نام نامزد کیا گیا. سمیرہ ساجد کو خزانچی مقرر کیا گیا. متحرک اور ادبی ذوق رکھنے والی شخصیات کو ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں. اسلم شاہد سرپرست اعلیٰ نے نئی کابینہ سے امید ظاہر کی کہ وہ تنظیم کے مقاصد کو مزید مؤثر انداز میں آگے بڑھائے گی. شرکاء نے فکر سوہن کی خدمات کو سراہتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا کہ اور شعور کی یہ شمع ہر سطح پر روشن رکھی جائے گی. مقامی ہوٹل میں پرتکلف ڈنر سے تواضع کی گئی. تقریب کے اختتام پر تنظیم کی کامیابیوں استحکام اور ترقی کے لیے دعا بھی کی گئی. مزید شرکاء میں آفتاب حسین ناگرہ ایڈوکیٹ، ندیم قریشی، ایوب صابر، شہباز بٹ، دلشاد رانا، ندیم قریشی اور دیگر بھی شریک ہوئے. ممتاز شاعر سید عزیز مظفر ممتاز، اشفاق نیاز اور دیگر شعراء نے اس موقع پر اپنے کلام بھی سنائے. میں صرف اس لیے اناؤنس یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس سال ہم نے مظفر ممتاز صاحب سے درخواست کی تھی کہ یہ صدارت کو سنبھالیں اس سال کے لیے، اور ان کی بڑی مہربانی کہ انہوں نے ویری گڈ ہماری درخواست پہ ہمیں مایوس نہیں کیا. اب اس کے بعد ایک سیکٹری ہوتا ہے، ایک ٹریجرر ہوتا ہے، اور ایک سوشل میڈیا کا وہ ڈپارٹمنٹ ہے. پبلسٹی سیکٹری یا سیکٹری نشر و اشاعت کے لیے میں نے خان صاحب ہیں، ارشاد صاحب، تنویر احمد تنویر صاحب ہیں، اشار نیازی صاحب ہیں، افتخار شاہ صاحب ہیں، یہ سجاد جان صاحب معذرت. تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اس تنظیم کا حصہ بھی بنے، اور مجھے امید ہے کہ آپ جس طرح ہستی روح سفر گم برہ نہ پائی ہے، تھکن کو کھینچ نئے خواب کر عطا مجھ کو، تھکن کو کھینچ نئے خواب کر عطا مجھ کو، الجھ کے آنکھ ابھی راستوں سے آئی ہے، الجھ کے آنکھ ابھی راستوں سے آئی ہے، سلگتے ہونٹ ابھی ذائقہ نہ بھولے تھے، سلگتے ہونٹ ابھی ذائقہ نہ بھولے، معیار خواب بستی جان تک نہیں، ارے واہ، شور ہوس میں نغمائے امید عشق تھا. خود بھی اور کچھ لوگ بھی نظروں سے گرا دیتے ہیں، اور کچھ تو لکھا ہے مقدر میں یہ جلتے رہنا، کچھ تو لکھا ہے مقدر میں یہ جلتے رہنا، اور کچھ لوگ بھی آنچل سے ہوا دیتے. اگر تو راز ہستی کی حقیقت جاننا چاہے، اگر تو راز ہستی کی حقیقت جاننا چاہے تو پھر خود میں اترنا اور اپنی جستجو کرنی. کیا کہہ رہے جی؟ تیر مارو ذرا، کیا بات ہے. اور میری قسمت کو تاریک ترک چھوڑ دو، میری قسمت کو تاریک ترک چھوڑ دو، اپنی آنکھوں کا کاجل سوارو ذرا، اور طنز الزام باتیں بھری زہر سے. نام پالن نے اسی ایسے کوئی نہیں جہاں نکلنا وہ ایسا ہوتا ہے اگلا نہیں سر ٹھیک سر نہیں. کیمرہ مین اسد اشتیاق کے ساتھ شکیل سیٹھی، بیورو چیف آن نیوز سیالکوٹ. خبر شامل کرتے ہیں فیاض کوسا ڈسٹرکٹ بیورو چیف کی اس رپورٹ میں. آر پی او ڈیرہ غازی خان محمد اظہر اکرم کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس کا انعقاد ہوا، جس میں سیف سٹی پروجیکٹ کے جدید کیمروں کے ذریعے شہر بھر میں مؤثر نگرانی، جرائم کی پیشگی، نشاندہی اور مؤثر روک تھام سمیت عوام کے جان مال کے تحفظ کے اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. آر پی او ڈیرہ غازی خان محمد اظہر اکرم کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس ویڈیو لنک اجلاس میں جملہ ڈسٹرکٹ پولیس افسران، ایس پی انویسٹیگیشن، سرکل افسران اور ڈسٹرکٹ ٹریفک
के अफसरान ने शिरकत की। इजलास के दौरान RPO ने सेफ सिटी ऐप की जराइम की पेशगी निशानदेही के निज़ाम के मौसर इस्तेमाल पर जोर देते हुए अहकामात जारी किए कि जुमला अफसरान इन टूल्स के मौसर इस्तेमाल से जराइम की पेशगी रोकथाम को यकीनी बनाएं। जराइम की शरह में किसी भी इजाफे की बरवक्त निशानदेही करके फौरी और मौसर कार्रवाई अमल में लाई जाए। सेफ सिटी के कवरेज एरिया में होने वाले हर जुर्म में सेफ सिटी कैमरों की मदद से मौसर शहादत हासिल की जाए। बिलखसूस चोरी और डकैती के मुकदमात में मुजरमान की बरवक्त शनाख्त और गिरफ्तारी को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। 15 पर मसूल होने वाली कॉल्स पर रिस्पॉन्ड टाइम को मज़ीद मौसर बनाया जाए। सेफ सिटी की जरम से चोरी या डकैती शुदा गाड़ी के ट्रेस होने पर मसूल होने वाली अलर्ट्स पर फौरी और बिला ताख़ीर कार्रवाई की जाए। RPO मोहम्मद अजहर अकरम का कहना है कि ख़वातीन और बच्चों के खिलाफ जराइम में फौरी कार्रवाई की जाए। इस ज़मन में किसी किस्म की गफलत या कोताही हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मलक वसीम अख्तर की रिपोर्ट के मुताबिक कली की मंडी गुज़िश्ता रोज़ हल्का NA 67 की यूनियन कौंसल नहरियावाला में मुस्लिम लीग नून का एक शमूलियती प्रोग्राम हुआ, जिसमें बट्टी बरादरान ने अपनी साबका पार्टी को खैरबाद कहते हुए मुस्लिम लीग नून में शमूलियत अख्तियार की। इस मौके पर एक जलसे का अहतमाम किया गया, जिसमें मुस्लिम लीग नून की ज़िले क़यादत, जिसमें MNA सायरा अफजल ताड़र, मियाँ तहवर हुसैन ताड़र, राय कमर जमान खरल, मियाँ अज़म अंसर भट्टी ने खुसूसी शिरकत की। जबकि इस मौके पर मकामी क़यादत मियाँ शहादत खान भट्टी, गुलाम अली भट्टी, नासिर कयूम भट्टी, कैसर शहजाद भट्टी, आबिद अहसान चट्ठा और दीगर शामिल थे। इस मौके पर राय कमर जमान खरल ने नए आने वाले भट्टी बरादरान को पार्टी ज्वाइन करने वालों को खुशामदीद कहा और कहा कि भट्टी बरादरान ने जिस प्यार और खलूस से इनका इस्तकबाल किया है, वो इस प्यार को हमेशा याद रखेंगे। तहवार हुसैन ताड़र ने अपने खिताब में कहा, सियासी तौर पर इस हल्के के एक गाँव के हर दौर में महरूम रखा गया है। अब वक्त आ चुका है कि इस गाँव की महरूमियों को दूर किया जाए और इंशाअल्लाह इनकी क़यादत में इस गांव को मिसाली गांव बना देंगे। इस मौके पर मेज़बान मलक फ़हर ज़मान लड़का ने भी मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, उम्मीद है कि क़यादत इनके इलाके के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करेगी। अज़म अंसर भट्टी ने अपने खिताब में कहा कि ये गाँव अब इनके हल्के में है और मुझे आपका प्यार देखकर ऐसे महसूस हो रहा कि आज पिंडी बटिया में हूँ। आहर में MNA सायरा अफजल ताड़र ने खिताब करते हुए कहा कि आज नारियावाला में बट्टी बरादरान की शमूलियत से खुशी महसूस कर रही हूँ। इनका मज़ीद कहना था कि इस वक्त पूरे पंजाब में तरजीही बुनियादों पर तरक्याती कामों का सिलसिला जारी है और ज़िला हाफिज़ाबाद में भी काम हो रहे हैं। मुस्लिम लीग जब भी इक़्तिदार में आती है, मुल्क की तरक्याती कामों का जाल बिछा देती है, जिसकी मिसाल हालिया दौरे हुकूमत है कि किस तरह पंजाब की ज़िला पंजाब ने पूरे पंजाब को निखार दिया है, जिसको देखकर अवाम मुस्लिम लीग नून पर एतमाद कर रही है, जिसका मुजाहरा मुख्तलिफ जगहों से लोग जोग तरजोर मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन कर रहे हैं। हमारे आज के इस जलसे को देखकर मुखालिफिन परेशान हैं, क्योंकि ये इलाका इनका घर समझा जाता है। जलसे से कबल भट्टी बरादरान ने मेहमानों का इस्तकबाल करते हुए शानदार आतिशबाजी का मुजाहिरा किया और मेहमानों को बग्गी में बिठाकर जलसागाह तक लाया गया। स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहें ऑन न्यूज़।